अहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आजकल दुश्मन अपने अरूज पर है, यानी कि हिंदुस्तान। वो अपनी जो उसकी मुनाफ़िकत है उससे बाज नहीं आता और पाकिस्तान पर हमला कर चुका है एक बार। इसको लेकर इंजीनियर साहब ने कुरान और हदीस के मुताबिक क्या बताया कि जब दुश्मन हमला करे तो क्या हमें जवाबी कार्रवाई करनी चाहिए, उसके साथ किस तरह का सलूक करना चाहिए। आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करते हैं। और किताल करो अल्लाह की राह में उन लोगों के साथ जिन्होंने तुम्हारे साथ किताल किया, तुमसे लड़े। वला तातदू, लेकिन उनके साथ ज्यादती नहीं करनी। इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन, बेशक अल्लाह ताला ज्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। ये जो अक्सर बताया जाता है ना जी, मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज़ है, ये भी उसके खिलाफ है ये आयत कि जंग में भी सब कुछ जायज़ नहीं है। एक ख़ास लेवल तक आप जा सकते हैं, उससे आगे नहीं। तो मुस्लिम शरीफ में डिटेल हदीस है कि नबी इस्लाम जब भी कोई लश्कर रवाना करते तो फरमाते कि बच्चों को कत्ल नहीं करना, औरतों को कत्ल नहीं करना, कोई दरख्त नहीं तोड़ना, ठीक है। जो लोग मैदान जंग में नहीं आए हुए उनको कैदी नहीं बनाना। ये नहीं है कि आपने एक शहर फतह किया है तो जो लोग आपसे लड़ने के लिए आए वो तो चंद एक लोग थे। अब जो शहर के अंदर अवाम है उस अवाम को अपना गुलाम नहीं बनाना। आप देख लें, वरना तो मुसलमानों की लोंडियां लाखों की तादाद में होती हैं। अगर यही होता, ये लोंडियां सिर्फ वो औरतें थीं जो मैदान जंग में मुसलमानों से लड़ने के लिए अपने मर्दों के शाना बिशाना मैदान जंग में आई हुई थी, बॉर्डर के ऊपर। उनको लोंडियां बनाया गया, लेकिन उनके भी हुकूक हैं कि जो खुद खाना है वो उनको खिलाना है। उसमें भी कहा गया कि उन औरतों को आज़ाद करो और उनके साथ खुद निकाह कर लो, उनको एक आज़ाद औरत वाला स्टेटस दो, तो ये अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा है। बाकी जो अपने इलाकों में लोग रह रहे हैं, ना वो गुलाम बनाए जाएंगे, ना उनकी औरतें लोंडियां बनाई जाएंगी। सिर्फ ये होगा कि वो जिजिया दे के रहेंगे। और जिजिया एक टैक्स था जो वो वसूल किया जाता था मुसलमानों की जानिब से, काफरों से। इसके अगेंस्ट वो उनकी हिफाजत करते थे। और अगर कोई इलाका मुसलमान खाली करते थे तो वो उनको उस साल का जिजिया वापस कर देते थे कि अब हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं, ये अपने जो 4 दिनार हैं, 4 सोने के सिक्के साल में दिए जाते थे, ये पास रखो अपने। तो उस वक्त के कबायली दौर में जब हर वक्त कत्ल व गारत का खतरा लगा रहता था, 4 दिनार के एवज पूरे साल की आपकी सिक्योरिटी अगर मिल जाए तो कोई महंगी नहीं है। और ये काफरों से जिजिया लिया जा रहा है, मुसलमानों से भी लिया जाता था वो ज़कात। मुसलमान भी टैक्स पे कर रहे होते थे। ये नहीं है कि मुसलमान इसी तरीके से जो है वो, बल्कि आपको पता है उमर बिन अब्दुल अजीज के दौर में जब इस्लाम की यानी हुदूद फैलनी शुरू हुई, इस एतबार से कि लोगों ने इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया, तो यानी कुछ गवर्नरों की जानिब से सैयदना उमर इब्न अब्दुल अजीज को ये लिखा गया खत कि अगर इस तरीके से तेजी से लोग मुसलमान होते रहे तो ये तो हमारे जिजिये की रकम ही कम पड़ जाएगी। तो उमर बिन अब्दुल अजीज बड़े नाराज हुए। उन्होंने कहा नबी इस्लाम को अल्लाह ताला ने कोई टैक्स कलेक्टर नहीं बना के भेजा है, वो अल्लाह के पैगंबर है। तो हमारी तो ये कामयाबी है कि कोई शख्स इस्लाम कबूल कर लेता है, भले इसी वजह से कर ले कि वो जिजिये से बच जाए, लेकिन इस्लाम में जब आएगा तो वहाँ भी उसको ज़कात तो देनी पड़ेगी। लेकिन असर ये वजह नहीं थी कि वो जिजिये से बचना था। जिजिया क्या था? इससे ज़्यादा माल तो वहाँ के डाकून से लूट के ले जाते थे। रोमन एम्पायर के बदमाश जो टैक्स कलेक्टर थे वो आके लेके चले जाते थे। 4 दिनार तो कुछ भी नहीं था उनके लिए। मुसलमानों के वो अखलाक से मुतासिर हुए कि मुसलमान इतने अपराइट हैं, इतने इंसाफ पसंद है, इतने मुनसे मिजाज है। इस चीज ने उनको अट्रैक्ट किया था। तो अल्लाह तरफ हमारा किताल करना है, लेकिन हद से नहीं बढ़ना। अल्लाह को हद से बढ़ने वाले पसंद नहीं है। यानी मोहब्बत और जंग में सब कुछ जायज नहीं है। बुखारी मुस्लिम में यह हदीस है कि जंग धोखे का नाम है। इसका यह मतलब नहीं कि जंग में आपने अगर मुखालिफ फरीक के साथ कोई अहद किया तो वह अहद तोड़ देना है, वो तो हराम है। वो सूरतुल अनफाल में आया कि अगर काफिर के साथ अहद है आपका तो अहद को एलानिया तोड़ेंगे और उसको भी मतलब एक वक्त मिलेगा कि वो भी जंग की तैयारी करे। जब तक आप अहद एलानिया नहीं तोड़ेंगे आप उसके साथ गुरीला वार भी नहीं कर सकते। यही वजह है कि मौलाना मौदूदी रहमहुल्लाह ताला ने 1948 में पाकिस्तानी हुकूमत की मुखालफत की थी इस बात पे कि ये फौजें कश्मीर में दाखिल करें। इसलिए नहीं कि वो कहते थे कि इंडिया से जिहाद करना मना है, इसलिए कि वो ये कहते थे कि आप मुल्कों की बाउंड्री में बने हुए हैं और आप अंदर खाने तो फौजें दाखिल करें और ऊपर अमन का मुआहदा चल रहा हो, यह गलत है। आप एलानिया जंग डिक्लेयर करें कि आप हमारे दुश्मन हो, जंग के लिए तैयार हो जाओ, तो बिल्कुल ये ठीक है। जामिया तिर्मिज़ी में अबू दाऊद में वो हदीस मौजूद है ना
حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور ملوکیت کے اندر رومن امپائر سے ایک معاہدہ چل رہا تھا، تو اس معاہدے کی مدت جب بالکل قریب ہوئی تو پورے ہونے کی، تو حضرت معاویہ نے پہلے ہی ان کے بارڈر پہ لا کے فوجیں بٹھا دی. جیسے ہی کل کی ڈیٹ میں یہ معاہدے کی ڈیٹ اینڈ ہوگی تو ان پہ ٹوٹ کے ان کا وہ علاقہ ان سے چھین لیں گے. تو وہاں پہ ایک صحابی جو تھے سیدنا عباسہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ علیہ السلام، وہ گھوڑے کو ایڑی لگاتے ہوئے مسلمانوں کی فوج میں سے نکل کے بارڈر پہ سامنے آگے کھڑے ہو گئے کہ میں تمہیں یہ کام نہیں کرنے دوں گا، کیونکہ رسول اللہ سے میں نے سنا تھا جس قوم سے تمہارا معاہدہ ہو جب تک اس معاہدے کو اعلانیہ ختم نہ کرو اس طرح ان پہ عمل نہیں کر سکتے. تو حضرت معاویہ کو، حالانکہ وہ اتنے سخت مزاج حکمران تھے، اس صحابی کے سٹینڈ کی وجہ سے اپنا ڈیسیژن واپس لینا پڑ گیا. تو آپ دیکھ لیں محبت اور جنگ میں سب کچھ جائز نہیں ہے. جنگ دھوکے کا نام ہے. مراد یہ ہے کہ جنگ میں آپ توریہ کر سکتے ہیں، جھوٹ بول سکتے ہیں اپنی جان بچانے کے لیے، جو سورۃ النحل کی آیت نمبر 106 میں ہے، زندگی موت کی کشمکش بنے تو آپ جھوٹ بھی بول سکتے ہیں، آپ سور کا گوشت بھی کھا سکتے ہیں، مردار بھی کھا سکتے ہیں، غیر اللہ کے نام پہ ذبح کی ہوئی چیز بھی کھا سکتے ہیں، اور بہتا ہوا لہو بھی کھا سکتے ہیں. چاروں چیزیں جو منع ہے ایز اے لاسٹ ریزارٹ. تو جنگ میں بھی سب کچھ جائز نہیں ہے، اس کے بھی اصول ہیں. اور محبت کے تو اصول اتنے اسٹرکٹ ہیں اسلام کے اندر کہ اس کائنات میں سب سے زیادہ محبت مخلوقات میں اگر کسی سے ہو سکتی تھی تو وہ محمد رسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. لیکن ان کے بارے میں بھی ابو داؤد ترمذی ابن ماجہ میں آتا ہے، ایک صحابی نے سجدہ کیا، آپ نے کہا سر اٹھا کیا کر رہا ہے؟ جب میں فوت ہو جاؤں گا اور تو میری قبر سے گزرے گا کیا میری قبر پہ بھی سجدہ کرے گا؟ کہا نہیں یا رسول اللہ. تو فرمایا پھر مجھے کیوں کر رہے ہو؟ اگر میں سجدہ جائز سمجھتا تو بیویوں سے کہتا کہ اپنے خامدوں کو سجدہ کریں اس حق کے سبب جو اللہ نے ان کو دیا ہے. تو نبی علیہ السلام نے عشق دے چلے نمبر لے گئے اس چیز کو انڈورس نہیں کیا، بلکہ عقل والی جو روش ہے اس کو سپورٹ کیا. صحیح بخاری میں آتا ہے کہ صلح حدیبیہ کا معاہدہ لکھا جا چکا تھا، اور اسی دوران وہ جو معاہدہ لکھنے والا ہے نا سہیل ابن عمر، وہ مسلمان اس کا بیٹا ہو چکا ہوا تھا، وہ خود کافر تھا، ابو جندل، اور وہ اپنے باپ کی بیڑیاں چھڑوا کے تو وہیں پہ پہنچ گیا مسلمانوں کے اس معاہدے کے دوران. حالانکہ اس وقت یہ تو ایک سمجھ لیں بونس کے طور پہ سے لیا جا سکتا تھا، لیکن حضور نے کہا کہ نہیں ابو جندل صبر کرو، معاہدہ لکھا جا چکا ہے. حالانکہ وہ ٹرانزیشن پیریڈ تھی، وہ تو طے ہوا تھا کہ اگر کافروں کی طرف سے کوئی مسلمان ہو کر مسلمانوں کے پاس آیا تو واپس کیا جائے گا. تو وہ جب معاہدہ لکھ رہے تھے وہ اس کے بعد تو مسلمان کو ہو کے نہیں آیا تھا، وہ تو پہلے کا مسلمان تھا، وہ تو اس دوران ہی آ گیا تھا. اگر ٹیکنیکلی دیکھا جائے وہ اس معاہدے میں لائن نہیں کرتا تھا، لیکن حضور علیہ السلام اتنے اپ رائٹ تھے کہ کسی دور کے درجے میں بھی میرے اوپر یہ الزام نہ لگے کہ یہ عہد کی پاسداری کرنے والے نہیں ہیں. کیونکہ قرآن میں سورہ بنی اسرائیل میں 10 کمانڈمنٹس میں آیا کہ عہد کی پاسداری کرو، تم سے عہد کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور مسند احمد کی حدیث ہے کہ جو عہد پورا نہیں کرتا اس کا کوئی دین ہی نہیں ہے. تو نبی علیہ السلام نے جنگ میں بھی خیال رکھا، ابو جندل کو سہیل ابن عمر کے حوالے کر دیا. حالانکہ صحابہ کو اس وقت بڑا غصہ آ رہا تھا کہ یہ ظالم شخص جو ہے وہ اس کے ساتھ جا کے یہ کچھ کرے گا، لیکن ظاہر ہے صحابہ تو سمعنا وأطعنا، یا رسول اللہ جو آپ نے کہا مان لیا. ٹھیک ہے، اذان شروع ہوگی انشاءاللہ، بقیہ کی کلاس اذان کے وقفے کے بعد انشاءاللہ. ہاں جی، اذان کے وقفے سے پہلے ہم سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 190 کے اوپر ڈسکشن کر رہے تھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قتال کے حوالے سے کچھ گائیڈ لائنز مسلمانوں کو دی ہیں کہ ایک لمٹ کو آپ نے کراس نہیں کرنا. ناظرین، آپ نے انجینئر صاحب کا بیان سنا. قرآن حدیث ہمیں کیا کہتا ہے، دشمن سے کس طرح سے بدلہ لینا چاہیے، کس طرح سے نپٹنا چاہیے، قرآن کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، یہ ساری چیزیں انہوں نے ہمیں ڈیٹیل کے ساتھ بتائی. ناظرین، یہ لوگ منافقت پر اتر آئے ہیں اور منافقت ہمیشہ سے کرتے آئے ہیں. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے، کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم.